सर्विसमैन सोसाइटी के असल ओहदेदारों को साइड पे करके नून लीग के जो पालतू जर्नैल हैं उनको बिठा के आप अगर समझते हैं कि आप पाकिस्तान एक्स सर्विसमैन सोसाइटी पे कब्जा कर लेंगे या लोग आपको सुनेंगे, तो आपकी बहुत बड़ी भूल है। ये आप आप छोड़ दें इस काम को, ये हो ही नहीं सकता। पाकिस्तानी एक्स सर्विसमैन पाकिस्तानी कौम के साथ खड़े हुए हैं, जो पाकिस्तानी कौम चाहती है वही वो करेंगे, किसी सूरत दाएं बाएं वो नहीं जा सकते। ये बात आपको अगर अभी तक नहीं समझ आई तो समझ आ जाएगी, आपको बड़े चंगे बल तरीके से समझ आ जाएगी, लेकिन फिर आपको मिर्चें भी लगेंगी जब समझ आएगी, ठीक है ना। मुझे आप सिर्फ इतना बता दो, वो आपने बताया था, मैंने आपको 3 जुलाई को बताया था, ठीक है जी। ये इन्होंने बड़ी खबरें चलाई, आप देखें मैं आपको दिखाता हूं, चले ये इन्होंने कितनी जबरदस्त खबरें चलाई जी। मलक बोस्तान, ये फ्रंट मैन है आईएसआई कराची का, जर्नलों को डॉलर खरीद के देता है। मलक बोस्तान, यार देखो टाउट्स भी इनकी हरकतें देखो, उसको बिठा के कहते हैं डॉलर बेचने वाले मौजूद है लेकिन खरीदने वाला कोई नहीं है। ओए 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 ओए, डॉलर की कीमत गिरकर 250 रुपए से भी नीचे जा सकती है। सदर फॉरेक्स एक्सचेंज, ये टाउट है आईएसआई कराची का, ये बात बिठा के इसको मीडिया के ऊपर बात करवा रहे हैं। इनका अंदाजा करें, मैंने बताया था आपको कि जराए मलक बोस्तान की हकीकत आपको बहुत पहले बता चुके हैं, आप लोगों को शायद समझ नहीं आई थी हकीकत। ये मैं आपको दोबारा बता देता हूं कि बहुत दफा बताया है कि टॉप बॉसेस जो है वो इनको मलक बोस्तान जो है ये जी। अभी आवाज आ रही है आप लोगों को? मैं दोबारा एक दफा चेक कर लूं, ये आवाज वाला बड़ा मसला है यार, मैं जरा चेक करूं कि हेलो हेलो हेलो, बिल्कुल आ रही है आवाज जी। अच्छा, अब ये मलक बोस्तान जो है, ये मलक बोस्तान कराची का आईएसआई कराची का फ्रंट मैन है, और इससे इन्होंने बयान दिलवाया था, आपके सामने बयान है। और मैंने आपको बताया था कि जी मुसद्दिका जराए का दावे के मुताबिक मलक बोस्तान आईएसआई कराची का फ्रंटमैन टाउट है। इससे पहले भी बता चुका हूं, जर्नैलों के लिए मनी लॉन्ड्रिंग का काम भी करता है। आईएसआई ने इसे डॉलर नीचे लाकर बड़ी तादाद में खरीदने का काम सौंपा है ताकि लोग घबरा कर डॉलर बेचें, जो ये और इसके करंदे जर्नैलों और चंद सियासतदानों के लिए खरीद लें और दोबारा महंगे होने पर मुनाफा भी कमाएं और डॉलर भी खाएं। हुआ क्या जनाब, आज आपको अच्छे तरीके से पता है, डॉलर की एक बार फिर ऊंची उड़ान, डॉलर चढ़ गया ऊपर। आपको अब मुझे बताओ यार, सही बताया नहीं बताया था? ये जो शतूंगड़े यहाँ पे बैठे हुए हैं, इन शतूंगड़ों को आप मुझे बताओ कि यार मैंने बात आपको सही बताई थी या नहीं बताई थी? आप मुझे जरा बताएं, शतूंगड़े मुझे बताएं कि जी ये सही बात थी या नहीं थी। आपको एग्जैक्टली जो भी बात बताता हूं मैं, वो सही बताता हूं या नहीं बताता हूं। और यही तो तकलीफ है सारी की सारी, इनको यही तो तकलीफ है कि इनके जो राज हैं वो सारे के सारे खुल जाते हैं। इनको मसला ही सारे का सारा ये पड़ा हुआ है भाई, कि सारा का सारा इनके राज खुल जाते हैं। अच्छा, अब मूविंग फॉरवर्ड मैं आपको ये बताऊं, मैं एक दफा फिर अपनी आवाज चेक कर लूं, आवाज बिल्कुल ठीक आ रही है। मैं ट्रॉल्स को इग्नोर ही करता हूं, आप लोग ही काफी हैं ट्रॉल्स को निपटने के लिए। फारिग होकर मैं ब्लॉक जरूर कर देता हूं। ठीक है जी, मेरी आवाज बिल्कुल ठीक आ रही है, तो इनकी आवाज ठीक आ रही है तो इनकी तंबी उतारने का सिलसिला जो है मेरे ख्याल में जारी रखा जाए, यही आप लोग भी चाहेंगे बिल्कुल। क्योंकि पाकिस्तान मीर जाफर और मीर सादकों की तंबी अगर ना उतारी, आज से पहले उतार ली गई होती ना, तो यहां तक आप लोग ना पहुंचे होते। ठीक है, जो इस हालात में अभी पहुंचा हुआ पाकिस्तान, यहां तक ना पहुंचा होता अगर आज से पहले इनकी तंबियां उतार ली गई होती। तो ये नोट छाप के जो है ये दुबई में डॉलर ना कन्वर्ट कर रहे होते, और इस वक्त अफगानिस्तान की करेंसी भी हमसे ऊपर ना होती। अब इंडिया को तो चलो छोड़ दो ना, तुम लोग कहते हो वहां की बात क्यों करते हो, अफगानिस्तान तक की करेंसी जो है वो तुमसे ऊपर है, क्योंकि वो अफगानी जो है वो डॉलर अपनी करेंसी छाप के दुबई में बेच नहीं रहे था, असल में मसला ये है। अच्छा, इसके बाद मैं आपको आगे ये भी जरूर बताऊंगा कि ये तो सारे का सारा जो है कच्चा छटा इनका जो है वो सारे का सारा खुल गया। उसके बाद मैं आपको ये जरूर बताऊंगा कि एक बाकायदा तौर के ऊपर एफर्ट की जा रही है कि पाकिस्तान एक्स सर्विसमैन सोसाइटी जो है उस पे पाकिस्तान एक्स सर्विसमैन सोसाइटी ने ट्वीट किया, ये इनका ओरिजिनल जो इनका ट्विटर प्रोफाइल है वो मैं आपको दिखा रहा हूं। ये इनका ओरिजिनल ट्विटर प्रोफाइल है पाकिस्तान एक्स सर्विसमैन सोसाइटी का, एक ही इनका ट्विटर प्रोफाइल है @XPEX। शतूंगलों को बहुत आग लगी हुई है इसके ऊपर, लेकिन ये अभी भी अंडरग्राउंड काम कर रहा है। पाकिस्तान एक्स सर्विसमैन सोसाइटी का जो मीडिया सेल है वो इसको चला रहा है। और आपका मैं आपको ये बता रहा हूं, उन्होंने कहा है कि ये जो चाइना बनाना चाहते हैं,
پاکستان کو چائنیز ماڈل لانا چاہتے ہیں سوشل میڈیا بند کرا کے، یہ کسی صورت بھی کامیاب نہیں ہوئے گا۔ اور دوسرا، پاکستان ایکس سروسمین سوسائٹی کو ہائی جیک کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، بغیر انتخابات نیشنل کونسل کے کروائے نون لیگ کے پالتو جرنیل بٹھا کے پریس کانفرنس کروا دی گئی اور اس کے اوپر بڑا شور کیا گیا، اور اس پریس کانفرنس کے جواب میں جو تماچا مارا ہے پاکستان ایکس سروسمین سوسائٹی نے، اگر اس کو آپ دیکھیں تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ یہ بات جو ہے وہ بھی بالکل درست ہے۔ اور دوسرا، 15 جولائی کو میں نے ایک ٹویٹ کی تھی، اگر آپ اس کو دیکھیں، کہ سینئر سورسز رپورٹ دیٹ پیپل پارٹی وانٹس the dissolution of assemblies on time, not before the completion of tenure, and wants general election to be held on or before 12th October. However, PMLN wants to dissolve the assemblies only 3 days before the end of tenure to prolong the caretaker setup for 90 days. Establishment desires to prolong it for more than 90 days with the excuse of delimitation and census issue. Exact یہی بات ہوئی ہے۔ پاکستان ایکس سروسمین سوسائٹی کے میڈیا سیل نے یہ ٹویٹ کی ہے کہ بریکنگ نیوز دی ہے کہ حکومت نے نئی مردم شماری کی منظوری اور نوٹیفکیشن کے اجرا پر غور شروع کر دیا۔ اندازہ کرو، نوٹیفکیشن سے عام انتخابات 3 سے 4 ماہ تک مؤخر کیے جا سکتے ہیں۔ کل میں نے بتایا تھا عاصم منیرے کا یہی پروگرام چل رہا ہے، سی سی آئی کا اجلاس 25 جولائی کو بلانے کا امکان ہے۔ اصل مسئلہ یہ ہے کہ عاصم منیرے کو یہ وہ بندہ چاہیے، حکومت چاہیے جو اسے اس کے ایکسٹینشن دے، بس اصل کہانی ساری کی ساری یہ ہے۔ نیشنل انٹرسٹ پاکستان کا اس کے اوپر ختم ہے۔ نئی مردم شماری کے بعد الیکشن کمیشن نئی حلقہ بندیاں کرنے کا پابند ہوگا۔ ذرائع نئی حلقیاں بندیاں کرنے کے لیے الیکشن کمیشن کو 3 سے 4 ماہ کا وقت درکار ہوگا۔ ذرائع نئی مردم شماری نوٹیفیکیشن سے انتخابات جنوری سے فیبروری تک ہو سکتے ہیں۔ ذرائع یہ آپ دیکھیں، یہ جو بات تھی وہ 16 آنے درست ہو گئی ہے، آپ کے سامنے یہ بات کر دی ہے، یہی بات آپ کو بتائی تھی اور یہی ان کو آگ لگی ہوئی ہے۔ اوپر سے پاکستان ایکس سروسمین سوسائٹی نے کہا ہے جناب کہ یہ زبردستی جو قابو کیا جا رہا ہے، یہ پاکستان ایکس سروسمین سوسائٹی نے اسی ٹویٹ کو، میری 2 ٹویٹس کو کوٹ کر کے یہ بات کی ہے۔ اور دوسرا، پاکستان ایکس سروسمین سوسائٹی نے جن کی ٹویٹ وائرل کر سے ہوئی ہوئی ہے اور شتونگڑوں کو آگ لگی ہوئی ہے کہ ہم نے تو ہائی جیکنگ پروسیس پورا کمپلیٹ کر لیا تھا، میں وہ ٹویٹ ضرور دکھانا چاہوں گا۔ سروسمین سوسائٹی جو ہیں اور وہ جعلی سوسائٹی کے جو پریزیڈنٹ بنے ہوئے ہیں اور شتونگڑوں کو اپنے ساتھ لگا کے ان کو بٹھایا ہوا ہے، سیاسی جرنیل نون لیگ کے غلام جو وہاں پہ بٹھا کے بات کر رہے ہیں، ان لیگلی اپوائنٹڈ آرمی چیف کے کہنے کے مطابق جو اگلا ضیاء الحق بننا چاہتا ہے، جاز صاحب برا مت مانیے، پیچھے آپ نے بھی کہا ہے کہ یہ جو ہے لیجیٹمیٹ نہیں ہے، جاز الحق صاحب نے کہا یہ بالکل لیجیٹمیٹ پاکستان ایکس سروسمین سوسائٹی کا ہینڈل ہے۔ انہوں نے کہا کہ ایکس سروسمین جو ہیں وہ پاکستان کی عوام کے ساتھ مکمل طور کے اوپر کھڑے ہوئے ہیں۔ پاکستان ایکس سروسمین سوسائٹی اور پاکستانی ایکس سروسمین پاکستانیوں سے ہٹ کے نہیں ہیں۔ درمیان میں جو دولے شاہ کے چوہے ہیں جن کو یہ بات سمجھ نہیں آ رہی، جو کہ پاکستان کو توڑنے کے لیے اب دوبارہ سرگرم عمل ہے، ان کو یہ بات ضروری طور کے اوپر سمجھنی چاہیے کہ اگر وہ انسان کے بچے نہیں بنیں گے، بندے کے پتر نہیں بنیں گے، تو یہ حالات مزید جو ہے وہ خراب ہوں گے، اور یہ حالات مزید خراب ہو کے کدھر پہنچیں گے یہ اللہ ہی جانتا ہے پھر کہ کدھر پہنچیں گے حالات، اور کہاں تک یہ حالات اس طرح چل پائیں گے۔ آپ دیکھ لیں کہ اس وقت ایک ایکسپرٹ اوورسیز، میں ایک دفعہ پھر آپ کو جاتے جاتے جو ہے آخر میں دوبارہ آپ کو کنفرمیشن بتا دوں کہ میں نے آپ کو ایگزیکٹلی بتایا تھا، 19 جولائی کو بتایا تھا کہ مردم شماری کا ایشو بنا کے یہ الیکشن ڈیلے کرنے کی کوشش کریں گے، جو کہ اس وقت جو بریکنگ نیوز آ رہی ہے وہ اس بریکنگ نیوز کے مطابق یہ باقاعدہ طور کے اوپر یہ کام کرنا چاہ رہے ہیں اور وہی کام چل رہا ہے۔ اور اس کے علاوہ میں آپ کو یہ بات ضرور بتا دوں کہ یہ پاکستان توڑنے کی سازش اس وقت اور کوئی نہیں کر رہا، پاکستان کے اپنے شاہ دولے کے چوہے جو جرنیل بنے ہوئے ہیں یہ وہ کر رہے ہیں، اور ان کے علاوہ ان کے ساتھ جو ملے ہوئے باقاعدہ طور کے اوپر ٹونی افسران ہیں اور کرپٹ ترین جو اس وقت سیاستدان ہیں وہ اس وقت یہ کام کر رہے ہیں، اور ان کے ساتھ جو ملے ہوئے 2 نمبر کے بکاؤ مال ٹکے کے اوپر جنہوں نے اپنی غیرت، عزت اور اپنے ایمان کا سودا کیا ہوا ہے، وہ لوگ ان کے ساتھ ملے ہوئے ہیں اور وہ پاکستان توڑنے کی سازش اس وقت کر رہے ہیں۔ پاکستان بچانا ہے تو عمران خان کو لانا ہے، that's it, that's final، اور کوئی بھی طریقہ جو ہے وہ ہمارے پاس اس وقت موجود نہیں ہے، اور ہمارے پاس کوئی بھی آپشن اس وقت موجود نہیں ہے۔ تمام باقی آپشن جو ہیں وہ پاکستان کی ڈسٹرکشن کی طرف جاتے ہیں۔ عزیزان من، اپنا خیال رکھیے، بہت جلد انشاءاللہ دوبارہ آپ لوگوں سے ملاقات ہوگی۔